साहिब साहब 3 से 4 टॉपिक हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। आज की सारी जो डेवलपमेंट्स हमें नजर आ रही हैं कल रात की और आज की। देखिए सबसे पहले तो ये कि एक तो इवेंट है होली का और दूसरी तरफ इवेंट है शब बारात का। और फिर उसके बाद हमने देखा कि होली के मौके पर यहाँ पर पंजाब यूनिवर्सिटी में कुछ इस तरह का वाकया पेश आया जिस पे बात करेंगे। और फिर उसके बाद हम ये भी देख रहे हैं कि आज के दिन इंडिया में ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर पधार रहे हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर हम ये भी बात करेंगे कि एक नई डेवलपमेंट जो कल रात हुई है कि आर्मी चीफ ने मुलाकात की है बिजनेस कमेटी से और उसमें उन्होंने ये भी खोल दिया, ये भी बता दिया है कि इमरान खान ने जो उनसे मुलाकात की ख्वाहिश की थी वो क्या है। तो सारी साहब भी बताएंगे, लेकिन सर आगाज करेंगे कि होली भी है और शब बारात भी है। तो मेरी तरफ से भी सर सबको हम दोनों तरफ से मुबारकबाद देते हैं दोनों उस पे, और होली मनाने वालों को बहुत बहुत होली की मुबारकबाद और शब बारात मनाने वालों को शब बारात की मुबारकबाद। सारी साहब ओवर टू यू। मैं बिल्कुल सेकंड करूंगा, बड़ा कोइंसिडेंस है कि शब बारात खुशियों का त्यौहार है यहाँ भी और होली की। लेकिन यहाँ पे आलिया, मैं बल्कि खबरों में जब पढ़ रहा था कुछ नाखुशगवार वाकयात भी पाकिस्तान में हुए जिसकी सबसे बड़ी वजह मैं समझता हूँ कि हम जब 1947 में हमारे माइनॉरिटीज जो बहुत कम रह गई थी, तो हमें मिलजुल के रहने की वो इतनी ट्रेनिंग नहीं हो सकी पाकिस्तान के अंदर। मैं कंडेम करूंगा जो हादसा हुआ पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर जहाँ पे वो होली मना रहे थे और वहां पे इस्लामी जमीयत तुलबा इस्लाम वालों ने कुछ वहां पे हंगामा करने की कोशिश की। हालांकि मैं समझता हूं कि आपका फेथ इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि आप दूसरे फेथ में जाने से आपके फेथ को कोई खतरा ना हो, उनके इवेंट्स में जाने से। मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा कि मैंने आके यहाँ अमेरिका में सीखा, मैं चर्चों में भी चला जाता हूं दोस्तों के साथ, मंदिरों में भी चला जाता हूं, गुरुद्वारों में भी चला जाता हूं, और मेरा फेथ इतना कमजोर नहीं है कि मेरे वहां जाने से, खुशी मनाने से उनके साथ दोस्तों के, मेरे अपने फेथ को खतरा लाहक हो जाता है। ये एक सबक मैं समझता हूं कि पाकिस्तान में इस चीज का फुकदान है, कमी है। इनको मिलजुल के रहना चाहिए, इनको क्रिसमस भी मनानी चाहिए, इनको होली भी मनानी चाहिए, इनको बैसाखी भी मनानी चाहिए सिखों वाली, क्योंकि इस कॉन्टिनेंट के अंदर ये सारी चीजें, इसके रंग हैं ये हमारे इस कॉन्टिनेंट के, और इनको सबको एंजॉय करना चाहिए इंस्टेड ऑफ कि हर चीज के ऊपर इस चीज को लगा देना कि इस्लाम खतरे में है, इस्लाम खतरे में है। लेकिन ये कि मैं अपने दिल की गहराइयों से होली की मुबारकबाद देना चाहूंगा, शबरात की मुबारकबाद। जी साहिब साहब, तौबा तौबा, आप कैसी बातें करें, आपने क्या क्या कुछ कह दिया। आपको पता है कि इसी में आज विमेंस डे भी है यहाँ पर मनाया जा रहा है, यानी जो 8 मार्च को जो मनाया जाता है। और उसी के साथ हमने देखा कि वहां पर एजेके में बाकायदा ऑर्डर्स आ गए कि तमाम जो यहाँ पे खवातीन पढ़ती हैं, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, सब में हिजाब पहन कर आए। और दूसरी तरफ यहाँ पर होली के मौके पे ये वाकया हुआ जो आप बता रहे हैं। आलिया, उसके बारे में मैंने पढ़ा है बिल्कुल, आजाद कश्मीर में दुख हुआ मुझे, लेकिन मैं वहां पे उस पर मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश ये की थी कि वहां पे जो उन्होंने वो हिजाब की बात की है, अगला स्टेप बुरके का होगा, क्योंकि इस वक्त आपका कंपटीशन अफगानिस्तान के साथ है। भारत आपको 100 साल पीछे छोड़ चुका है, बांग्लादेश आपको 50 साल पीछे छोड़ चुका है, तो जाहिर है आपकी कोई डायरेक्शन तो है। जाहिर है जब हमारे ऑक्सफोर्ड के ग्रेजुएट, एचिसोनियन ग्रेजुएट जब जिहाद की बात कर रहे होंगे, तो फिर आप हिजाब और बुरके मिलेंगे आपको तरक्की और डिजिटाइज अमेरिका पाकिस्तान नहीं मिलेगा। आपको अरबी और उर्दू की ट्रेनिंग दी जा रही है, अपने बच्चे उनके ऑक्सफोर्ड और हार्वर्ड पढ़ रहे हैं, क्योंकि यही एक टेक्निक है जो ब्रिटिश एजेंट्स के ग्रैंड चिल्ड्रन और उसके बाद आपके लोअर मिडिल क्लास के बच्चे जो पढ़ के आगे आते हैं, उनको वो इसी तरीके से 22-23 करोड़ लोगों को सुप्रेस कर रहे हैं। हालांकि मैं ये समझता हूं पर्दे दिलों के होते हैं, नजरों के होते हैं। मैं जिस तरह छोटी सी आपने इस हवाले से बात की है, रमजान आने वाला है। रमजान मेरे ख्याल में सिर्फ डाइटिंग प्रोग्राम नहीं है, इसके अंदर आंख का रोजा होता है, सोच का रोजा होता है, कानों का रोजा होता है, हर चीज नियत का रोजा होता है। लेकिन हमारा असूल ये है कि रमजान के अंदर सबसे ज्यादा महंगाई की जाती है। मेरे दोस्त जो है जखीरा अंदोजी करके ये कहते हैं कि हमने 1 महीने में 11 महीने के पैसे बनाने हैं। तो ये रमजान नहीं है, ये रमजान नहीं है, बल्कि मैं समझता हूं कि रमजान ये है कि आप हर चीज का रोजा रखें। बल्कि मैंने बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें आजकल अमेरिका के अंदर रमजान के हवाले से जो एक चीज पॉपुलर हो रही है, इंटरमिटेंट फास्टिंग यहाँ पे बहुत पॉपुलर है। मैं आजकल मुसलसल खुद उसके बारे में पढ़ रहा हूं कि फास्टिंग 16 घंटे फास्ट करने के बाद आपकी बॉडी के अंदर एक ऐसा मैकेनिज्म जो है वो शुरू हो जाता है कि वो अंदर के जितने
टॉक्सिक चीजें होती हैं उनको वो बर्न करना शुरू कर देती है. लेकिन आई एम सरप्राइज कि हाउ फास्टिंग इज गुड फॉर हेल्थ को स्पिरिचुअल क्लिनजिंग के तौर पर भी लेना चाहिए. लेकिन मैं समझता हूं कि चेहरे के ऊपर कपड़ा डाल लेने से अगर आप ये समझते हैं कि इससे बुराई रुक सकती है तो दिस इज योर मिसअंडरस्टैंडिंग. दिस इज कंप्लीटली मिसअंडरस्टैंडिंग. आलिया, मैं खुद 3 बच्चियों का बाप हूं यहाँ पे, और मैंने 3 बच्चियों को यहाँ पे अमेरिका के अंदर पाला है, और मैंने बिल्कुल ये सीखा है कि आपने ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि हाउ यू परस्यू थिंग्स, हाउ यू सी थिंग्स. ये जो बुरकों के जरिए अगर देखा जाए तो ये दिस इज सुप्रेशन, ओप्रेशन. और मैं समझता हूं कि बच्चियों के वालिदैन को सोचना चाहिए कि अब वो दौर नहीं है कि आप अपनी बच्चियों को पढ़ाएंगे नहीं, आप उनको किसी फील्ड में जाने नहीं देंगी. मैं आई एम सो प्राउड एज अ फादर. मेरी 27 साल की बड़ी बच्ची है, शी इज ग्रेजुएटिंग विद PhD दिस मे इन सिस्टम्स इंजीनियरिंग. और मेरे लिए बहुत फख्र की बात है कि, और शी इज वेरी गुड इंजीनियर. शी इज वर्किंग इन वन ऑफ द टॉप नॉच स्पेस, यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें उसके सारे प्रोजेक्ट इन स्पेस. लेकिन अब वो दौर नहीं रहा, खुदा रहा. दिस इज बाई ये आजाद कश्मीर में अंदर जो इन्होंने किया है, मैं इसको कंडेम करूंगा, रिजेक्ट करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा वालिदैन को, चाहे आप जिस तरह भी है अफोर्ड कर सकते हैं, बच्चियों को तालीम दें और उनको आगे मुलाजमतों में आने दें, उनको कम्पीट करने का मौका दें प्लीज. अब वो दौर नहीं रहा कि अब आप एक चीज को छुपा दें, आप उसको रोक लें. मैं समझता हूँ बहसीत फादर दिस वाज अ बिग एग्जामिन, और दूसरा मैं यहाँ पे ये बताना चाहूंगा, मेरी वालदा टीचर थी, शी वाज अ हेड मिस्ट्रेस, और उस दौर में थी जिस दौर में जिसकी आज हम बात कर रहे हैं. मेरी वालदा मुझे कहती थी कि मैं लोगों के घरों में जा जाके मिन्नतें कर करके उनकी बच्चियां ला के पढ़ाती थी स्कूल में, क्योंकि लोग पढ़ाना नहीं चाहते थे बच्चियों. लेकिन अब वो दौर नहीं रहा. मैं बात कर रहा हूँ 45 साल पुरानी, 50 साल पुरानी. लेकिन ये मैं कंडेम करूंगा आजाद कश्मीर. दुख के साथ मैंने ये पढ़ा है कि आज 21st सेंचुरी में इन पाकिस्तान, यह छोटी सी चीज एक ऐड करना, जो छोटी सी इजाजत दें मुझे, कि आप जब सर सैयद अहमद खान की तस्वीर देखते हैं, जब उसको हीरो मानते हैं, कभी उनकी फिलॉसफी के बारे में भी सोचा करें. आज आपके नोटों के ऊपर उनकी तस्वीर लगाई जा रही सर सैयद अहमद खान की. अब मैं बताना चाहता हूं, सर सैयद अहमद खान जो थे, उनकी सबसे बड़ी अचीवमेंट ये थी कि उन्होंने तालीम को उजागर किया था, बिलखसूस इंग्लिश की तालीम को, और वो खुद ब्रिटिश इंडिया कंपनी के मुलाजम थे. ऐसे तो अब आप ये दुख अफसोस है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक भी इंग्लिश चैनल नहीं है, और जो ट्वीट की जा रहे हैं, आपके ऑक्सफोर्ड के ग्रेजुएट ट्वीट करते हैं, वो भी उर्दू में करते हैं, क्योंकि लोगों को आपने हैंडीकैप कर दिया है. अब ये खासतौर पर आज वुमेन्स डे के हवाले से आपने बहुत ही एक्सीलेंट मैसेज दिया है, जिस तरह आपने अपनी वालदा का बताया, अपनी बेटियों का बताया, वाह जबरदस्त. सर बढ़ते हैं इससे थोड़ा सा आगे. हम जरा थोड़ा अपने हमसाए में चले जाते हैं, खिड़की खोल के उस तरफ हम झांके, इस तरफ की वजह तो दूसरी तरफ. वहां पर आज ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर पधार रहे हैं, तशरीफ ला रहे हैं, और वहां पे वो होली भी खेलेंगे ये कहा जा रहा है, और इसी के साथ वो वहां पर बहुत से एग्रीमेंट्स भी करें. सर कैसे देख रहे हैं, और उसके बाद जापान के भी आ रहे हैं, इसको कैसे देख रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूं कि आप कहते हैं खिड़की खोल के पड़ोस में देखना चाहिए. मैं समझता हूं वहां पे आपको जो भी आप दरवाजे भी खोलने चाहिए, खिड़की ना खोलें, दरवाजे भी खोलें, और आप उनसे सीखें कुछ. देखिए, सबसे पहली चीज तो आपको वहां से क्या सीखनी चाहिए. डिप्लोमेसी की बात, G20 की बात तो बाद में करते हैं. सबसे पहले तो ये देखना चाहिए उन्होंने तरक्की किस तरह की है, उन्होंने डिजिटाइज इंडिया किस तरह किया है. मैं एक दो चीजें यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा कि मेरे एक दोस्त यहाँ से, अमेरिकन दोस्त जो है, रिसेंटली भारत गए, और बिलखसूस वो एक ऐसे ट्रिप पर गए, रिसर्च करने गए कि किस तरीके से वो तरक्की कर रहे हैं, किस तरीके से उन्होंने डिजिटाइज इंडिया किया. उन्होंने आके मुझे बताया, उन्होंने कहा कि आप सोच नहीं सकते कि वहां पे गलियों चौकों के अंदर ठेले वाले हैं, उनके पास भी QR कोड्स हैं, वो भी वीजा मास्टर कार्ड एक्सेप्ट कर रहे हैं. सड़क के ऊपर जूस बेचने वाला है, वो भी QR कोड के साथ चला रहा है. तो ये देखना होगा आपको. आप अंधेरों में रहना चाहते हैं, आप खुदारा ये जिहाद और अपने ये जो आपके फेक लीडर्स हैं, इनसे बचें आप, जिनके सारे बच्चे इस वक्त बाहर पढ़ रहे हैं, और आपको जिहाद की तालीम है, और आपको कहते हैं आपका निसाब उर्दू में होना चाहिए. उर्दू आपकी कौमी जबान है, ठीक है, उसको लर्न करें, लेकिन ये देखें कि आप तरक्की किस तरह कर सकेंगे. आप किस तरीके, मेडिकल की किताबें आप किस तरह उर्दू में पढ़ेंगे, इंजीनियरिंग के जो सारे प्रोजेक्ट हैं वो किस तरह उर्दू में पढ़ेंगे आप. सारी साहब फिगर्स पे पर्दा डाल डाल के उनको कपड़े पहना के पढ़ेंगे. हाँ बिल्कुल, उनको हिजाब कराएंगे.
اور یہ وہ دور نہیں ہے. اور اس میں خاص کر میں دیکھنا چاہتا ہوں, میں اسٹرکٹلی بلیو کرتا ہوں, امریکہ میں نے کر کے دیکھا ہے کہ آپ اگر کوئی چیز نئی انوینٹ کرنے کی صلاحیت نہ رکھتے ہو تو اس میں کوئی غلطی, اس میں کوئی شرمانے والی بات نہیں ہے. کاپی کر لینی چاہیے, لرن کرنا چاہیے, فالو کرنا چاہیے. اگر آپ کو وہ گیپ دے چکے ہیں اتنا اکانومی میں ہر چیز فیلڈ کے اندر, آپ لرن کریں. میری ریکویسٹ ہمیشہ یہ ہوتی ہے ہماری ینگ جنریشن سے کہ واچ انڈین چینلز, ریڈ دیئر نیوز پیپرز. شاید آپ وہاں سے کچھ چیزیں پک کر سکیں, شاید آپ کچھ پک کر سکیں. میں اگلے دن ایک چیز, مجھے 2 چیزیں بڑی اس کو ایکسپینڈ کرنے کی ضرورت ہے, گورنمنٹ اس پہ توجہ نہیں دے رہی ہے. میں I was shocked کہ آپ کو میں بتانا چاہوں آپ کے دیکھنے والوں کو, پاکستان کے اندر 2 شہر ایسے ہیں جو اس وقت امیزون کے اوپر شاپنگ اور امیزون کی چیزوں کو بچے بیچ کر, 2 چھوٹے چھوٹے شہروں کے, ایک کا نام میاں چنو ہے, ایک ساہیوال. میاں چنو سے سارے بچے جو ہیں وہ آتے ہیں پڑھنے کے لیے ساہیوال یونیورسٹی سے, اور جو نہیں بھی پڑھے ہیں انہوں نے گھروں میں سیکھ کے یہ چیزیں. اس وقت امیزون کے اوپر جتنی زیادہ اگر پاکستان میں چیزیں چل رہی ہیں, دے آر فرام دوز سٹیز. اس پہ حکومتی لیڈرز کو چاہیے اس پہ توجہ دیں. آپ کو جہاد کی ٹریننگ نہ دیں, آپ کو ڈراپ شاپنگ سکھائیں, آپ کو کوڈنگ سکھائی جائے, آپ کے ہائی اسکولوں کے اندر کوڈنگ ہو. اب میں بات کرنا چاہوں گا دوسری طرف, جس طرح آسٹریلیا اور جاپان کی ہم بات کر رہے ہیں, تو دیکھیں G20 کیا ہے بھارت نے. وہاں پہ نہ صرف 20 ممالک کے وزیر خارجہ وہاں پہ فارن منسٹر ہے, وہاں کے فائنانس منسٹر بھی وہاں آئے 20 ملکوں کے. اور پھر ان کی ایک انوائٹی لسٹ تھی جو انہوں نے مزید لوگوں کو بھی بلایا جو G20 کے ممبر نہیں تھے. اور اس سے انہوں نے کیا اچیو کیا ہے, انہوں نے اپنے ریلیشن شپ کو کیسے آگے لے کر آئے ہیں. لیکن یہ ساری چیزیں تبھی ممکن ہو سکی ہیں کیونکہ دے آر فائنینشلی اسٹرانگ, وہ ٹیکنالوجی میں سب سے آگے ہیں, تعلیم میں سب سے آگے ہیں. میں یہ آپ کے دیکھنے والوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا بلکہ کہ پلیز ہمارے پاکستان کے اندر کون کون سے انسٹیٹیوشن ہیں جو اس وقت بھارتی انسٹیٹیوشنز کے ٹکر کے ہیں. ایک بھی نہیں ہے آپ کا ایسا انسٹیٹیوشن جہاں آپ کہہ سکیں کہ اس کمپیریٹو. یہاں پہ امریکہ میں ایک مثال دی جاتی ہے, MIT میسیچیوسٹس انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی میں ایڈمیشن مل جاتا ہے, لیکن IIT سے وہاں ان کا میرٹ زیادہ اسٹرانگ ہے, ان کے اسٹینڈرڈز زیادہ اسٹرانگ ہیں. They have gone to that level. Most of the CEOs جو یہاں پر اس وقت بنے ہیں جو تقریباً 30-35 کے لگ بھگ ہیں, زیادہ وہیں کے پڑھے لکھے. اور اس وقت میں سمجھتا ہوں آپ آسٹریلیا کی بات, وہ تو آ رہے ہیں, زائد آئیں گے سارے لوگ, کیونکہ ایک اور نیا آئیڈیا جو ہے جو اس وقت انڈیا کی سب سے زیادہ جو G20 میں نے سیکھا ہے, their focus was a new term, global south کے کنٹریز, اور اس پہ بہت زیادہ ریسرچ کی جا رہی ہے اور بھارت اس میں لیڈنگ ہے اس پورے ریجن میں. گلوبل ساؤتھ کی بات کرتا ہے کہ ماضی کے اندر جو ناردرن کنٹریز تھے, گلوبل نارتھ تھا, انہوں نے کلونیلزم کے ذریعے ساؤتھ کو کس طرح کالونی بنایا اور ان کے ریسورسز کو لوٹا. لیکن آج they still not talking about the growth or development in the global south. So the global south کا نعرہ لگایا ہے بھارت نے, اور they are leader in that regard. اب اس میں بتانا چاہوں گا کہ پاکستان کو جب کمپیئر کرتا ہوں تو شرم آتی ہے, دکھ ہوتا ہے. جو اس وقت آپ کے حالات اگر دیکھے جائیں, سارا دن آپ کے میڈیا چینلز کی ویگنیں جو ہیں وہ خان صاحب کے آس پاس بھاگتی پھر رہی ہیں پچھلے 8 مہینے سے, اور اس میں سے کچھ نکل نہیں رہا, کچھ اس میں ڈل نہیں رہا. میں اس پہ تھوڑا سا اگلے جو میں خان صاحب کے حوالے سے بات کرنا چاہتا تھا. خان صاحب نے اگلے دن اپنے ایک تو تحریک انصاف کا مذاق اڑایا, انہوں نے انصاف کے لفظ کا, کیونکہ جب وہاں پہ SP صاحب آئے اسلام آباد سے تو انہیں کہا گیا کہ ہی از ناٹ اویلیبل, لیکن 2 گھنٹے کے اندر پھر وہاں پہ انہوں نے ایک جلسے سے خطاب کیا. میں اس خطاب کو بھی ڈسکس کرنا چاہوں گا کہ ہمارے مستقبل کے وزیر اعظم کے ان کے پاس کیا روڈ میپ ہے پاکستان کی اکانومی کے لیے. انہوں نے بات کی, شیر شاہ سوری کی مثال دی. آگے دیکھنے کی بجائے وہ پیچھے دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا شیر شاہ سوری کو میں بناؤں گا یہاں پہ, تو یہاں دودھ کی نہریں پھر چلیں گے. پھر انہوں نے مثال دی, انہوں نے کہا کہ میں نے صوبہ سرحد کے اندر اتنے زیتون کے تیل لگا دیے ہیں, ہم زیتون کو ایکسپورٹ کریں گے. پھر تیسری بات انہوں نے کی, انہوں نے کہا کہ سمندر سے پام آئل بنایا جائے گا. اور پھر انہوں نے آخری بات کی کہ انہوں نے کہا کہ میں پھر دوبارہ کہتے کان سے پکڑ کر اوورسیز پاکستانیز کو لے کر آؤں گا اور وہ یہاں دودھ کے نہریں وہ لگائیں گے. یہ ان کا روڈ میپ ہے ان کے پاس. اور مجھے اس دن وہ سارا ان کی اسپیچ سن کر دکھ ہوا ہے, اس دن دکھ ہوا ہے کہ this is the plan you have. You are an Oxford graduate person.
آج ان کی جو اسلام آباد سیشن کورٹ کے اندر وہاں پہ جو ان کی پیشی تھی وہاں پہ انہوں نے وکیل اپنا چینج کیا, نئے وکیل نے جو اپلیکیشن دی ہے, میں حیران, اس میں لفظ بزرگ استعمال کیا گیا ان کے بارے میں, ذہین اور بزرگ اور مریض بتایا گیا ہے کہ وہ عدالتوں میں پیش نہیں ہو سکتا. پھر پائلز کی بیماری اور دوسری کوئی ایسی بیماری کا لکھا گیا جو میں یہاں پہ کہنے کے لیے عالیہ آپ کے سامنے شرمندہ ہوں جو انہوں نے وہاں پہ لکھا ہے. جی سر, ایسے ہی شرم آتی. یہ 70 سال کا بندہ ایکسکیوز کیا استعمال کر رہا ہے, اور دس ہی از دا نیکسٹ پرائم منسٹر. اور میں ایک اور بات آخری اس میں جو سپورٹنگ آرگومنٹ یہ دوں گا کہ عالیہ یہاں پہ آپ کے بہت ایک اینکر ہیں, انہوں نے ایک بڑی اچھی مثال دی. انہوں نے کہا جو ہو رہا ہے اس وقت پاکستان کے اندر, ثاقب نثار صاحب بھی اب غلطیوں کا اپنا اعتراف کر رہے ہیں, باجوہ صاحب اپنی غلطیوں کا اعتراف کر رہے ہیں, ملک تباہ کر کے اب غلطیوں کا اعتراف کر رہے ہیں. اور لیکن انہوں نے کہا کہ اب جس طریقے سے قوم کی آنکھیں اور کان بند ہو چکے ہیں, صرف ایک سلوشن ہے, اسلام آباد عمران خان کے حوالے کر دیا جائے, 6 مہینے میں سارا کچھ ختم ہو جائے, کیونکہ ان کے پاس کوئی ایسا فارمولا نہیں ہے کہ پاکستان چل سکے. ان کے پاس کوئی ایسا نیا شخص نہیں آیا ان کی پارٹی میں جس کے پاس پاکستان کے لیے اکانومی کے لیے کوئی روڈ میپ. یہ گرنے والے تھے, ان کو 6 مہینے کے لیے خدارہ دے دیں اینڈ گیٹ اٹ اوور ود, گیٹ اٹ اوور. جی ساجد صاحب, جہاں آپ نے یہ باتیں کی نا, وہاں پہ چلیں ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ جو ہوئی ہے یہاں پر, وہ یہ ہوئی ہے کہ عمران خان کی ان کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ آرمی چیف سے, بلکہ خود ہی انہوں نے ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے کہا کہ آرمی چیف مجھ سے ملاقات کریں, میری کوئی سنتے نہیں ہے, بات ہی نہیں سنتا. تو اس کے بعد پھر جب اس کے اوپر بیک لیش ہے کہ یہ تو باقاعدہ ترلے محنت کر رہے ہیں, یعنی آپ فوج کو بلا رہے ہیں, آپ ان سے مدد لینے کی کوشش کر رہے ہیں, تو پھر انہوں نے آپ کو پتہ ہی پلٹا کھایا. لیکن اب جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ آرمی چیف نے ملاقات کی ہے بزنس کمیونٹی کے ساتھ ساتھ, اور اس میں اسحاق ڈار ہمارے فائنانس منسٹر بھی تھے, اور یہ بات بھی ہوئی ہے کہ عمران خان نے جو ان کو ملاقات کے لیے کہا تو انہوں نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ ہاں یہ ایسا کہا گیا ہے, لیکن میں ملاقات کیوں کروں, میرا ایک سیاستدان سے ملاقات کرنے کا کیا جواز ہے, اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو مداخلت کی بات ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ نہ ہو, اور سیاست میں کسی مداخلت ہم نہیں کرنا چاہتے, تو پھر میں سیاستدانوں سے ملاقاتیں کی کروں. سر اوور ٹو یو, آپ کا اس کے اوپر کیا سٹینڈ ہے, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں انہوں نے جو کہا تو وہ ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن شبہات موجود ہیں کہ ابھی تک باجوہ ڈاکٹران نے اسٹل ورکنگ ان سم فارم اینڈ شیپ. یہ اس کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. اس کے بارے میں لوگ آرگو یہ دیتے ہیں کہ دے آر ناٹ سپورٹنگ پالیٹیشینز, دے آر سپورٹنگ گورنمنٹ. اس میں کوئی شک نہیں کہ آج کی گورنمنٹ جو ہے اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ان کو حاصل ہے, لیکن اس میں جو آرگو لیا جاتا ہے کہ دے آر ناٹ سپورٹنگ اے پولیٹیکل پارٹی, دے آر سپورٹنگ اے گورنمنٹ. تو اس پہ تو یہ بات ہو, لیکن مجھے پھر بھی کچھ گلے ہیں جو ہمارے کرنٹ اسٹیبلشمنٹ کے آرمی چیف صاحب کے ساتھ. پاکستان کو سخت فیصلوں کی ضرورت ہے اس وقت, لیکن ابھی تک انہوں نے آ کے کوئی سخت فیصلہ نہیں کیا. وہ ابھی تک چیزوں سے, وہ کہتے ہیں نا جس طرح کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کر لیتا ہے تو بلی چاہتی نہیں, بلی وہیں کھڑی ہوتی ہے. آپ کو سخت فیصلے, اس لیے پاکستان اس وقت ان سروائیول موڈ ہے. آپ پریکٹیکلی ان پیپروں میں تو آپ ڈیفالٹ کر چکے ہیں, اب مانے نہ مانے تو یہ الگ بات ہے. 9,000 کنٹینر جب سڑ جائیں پورٹ کے اوپر, ڈالر آپ کے پاس نہ ہوں, سارے ڈالر آپ کی آنکھوں کے سامنے. ایک لبِ نیوز انڈیا, انترراشٹریہ خبروں کا منچ.